आजकल हैदर यूनिवर्सिटी में हो क्या रहा है आजकल, मतलब जस्ट टू मेक पीपल अवेयर, पेरेंट्स अवेयर एंड द यूथ देमसेल्व्स अवेयर कि किस फिल्थ में हम लोग इन्वॉल्व हैं, ठीक है, कितने ज़्यादा डीप हम गुनाहों में जा चुके हैं. जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, आधी यूनिवर्सिटीज एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स या डेटिंग स्पॉट्स बन चुके हैं. इवन MBBS आप डॉक्टरशिप भी देख लें और सब कुछ. व्हाट डू यू से अबाउट इट? मैं समझता हूँ कि आज के दौर में अगर आपने अपने ईमान को बचाना है ना, और आप चाहते हैं कि मैं किसी तरीके से बच के निकल जा सके, तो यूनिवर्सिटी इज नॉट अ प्लेस वेयर आई वुड रिकमेंड यू टू गो. क्योंकि अगर हम 10 लोगों में से बात करें ना, परसेंटेजेस में बात कर लेते हैं, अगर 10 में से 2 से 3 लोग हैं जो कि किसी न किसी रिलेशनशिप में इन्वॉल्व है, एंड आई एम बीइंग वेरी वेरी कंजर्वेटिव हियर, और 2 से 3 10 2 से 3 लोग तो क्या तो 10 के 10 हैं यार. मैं आई एम बीइंग वेरी कंजर्वेटिव. बकाया जो लोग हैं ना, वो मैं कहूंगा कि कोशिश कर रहे हैं, वो कोशिश कर रहे हैं, दे वांट टू बिकम लाइक देम. वो जो गंद कर रहे हैं ना, वो उनकी तरह बनना चाहते हैं. वो उनको आइडियल देखते हैं, यार तुम तो बॉस हो यार, क्या बात है यार, तुम्हारा तो क्या लेवल है भाई, हमें भी कोई सेट करवा दोगे. ये सिचुएशन है, चाहे लड़कियां चाहे लड़कियां. और बाकी में से चाहे 1% या 10% होंगे. और ऐसा होता भी है, ये इस कार खैर में लोग हिस्सा लेते हैं. अगर गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है तो वो आपस में अपने दोस्तों की सेटिंग करवाते हैं. वो सदका जारिया है, यू नो. हाँ, वो एक तरह से वो करते हैं. और जो एक आध जो बाकी बकाया शायद 10% या उससे भी कम होंगे जो इस चीज में नहीं पढ़ना चाह रहे हैं, उनको जो है ना, दे आर लुक डाउन अपॉन कि यार तुम लोग तो शायद पता नहीं लड़के ही नहीं हो, या किस जमाने से आए हो, या स्टोन एज से आए हुए हो. तो यानी ऑल इन ऑल हर बंदा जो है ना, वो इस गंदगी के अंदर पूरे तरीके से मुलव्वस है. या वो कर रहा है, या वो एटलीस्ट इसको बुरा नहीं समझ रहा. जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है ना कि अगर तुम अपने जो सबसे लोएस्ट लेवल ऑफ ईमान है वो ये है कि आप एटलीस्ट अपने दिल में इसको बुरा जानो. तो लोग बुरा भी नहीं जान रहे सकते, और उस चीज को खुद घर से कर भी नहीं सकते बेचारे. और सच्ची सी बात बताऊं, मेरी अभी कुछ दिनों पहले कुछ बच्चों से बात हो रही थी. बच्चों में छोटे ही लड़के थे, उनसे मेरी बात हो रही थी. तो वो इन्हीं चक्करों में ना कहीं फंस गए थे बेचारे. मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाता, लेकिन लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट ये कि वो, मैं उनको कह ही रहा था, मैंने कहा यार तुम लोग इतने सादे हो कि तुम लोगों को ना गंद करना भी सही तरीके से नहीं आता. तुम लोगों को ये भी नहीं पता कि अगर रिलेशनशिप में जाना है तो वो कैसे जाना है. मैंने कहा तुम लोगों को मैं पहले बताता हूँ क्या नहीं करना, ठीक है, उसके बाद तुम लोग इस चक्कर में पड़ो. मैं कहा यानी कि बेचारे लोग ना सादे हैं, उनको ये भी नहीं पता कि व्हाट टू एक्सपेक्ट एंड व्हाट नॉट टू एक्सपेक्ट. और अगर गुनाह में भी पड़े तो उनको नहीं पता कि कैसे किसी लड़की को अप्रोच करना है. ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है यार. ये रियलिस्टिक पर्सपेक्टिव है इस चीज का कि जो यूथ हमारी यूनिवर्सिटीज में जा रही है, आप जरा यार उनका नॉलेज देख लो, उनकी एज देख लो, उनकी मैच्योरिटी लेवल देख लो. मतलब उनसे क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है यार. आपने उनको खुले उस अपॉर्चुनिटी के मैदान में छोड़ दिया. उनको ना नॉलेज बेस है, ना उन्हें हलाल हराम की तमीज है, कुछ पता नहीं है. तो उनसे अब ये चीज गुनाह तो होगा. मतलब मैं जस्टिफाई करने की कोशिश नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि कितने बड़े चैलेंज का सामना. अच्छा, एक तो है ना कि यूथ इटसेल्फ, इस पे नजर आते हैं पेरेंट्स. किस तरह से पेरेंट्स अपनी बेटी को, जिसको दीन का आपने कुछ नहीं सिखाया, क्योंकि आप पैसे कमा रहे हैं, आपकी वो तो प्रायोरिटी नहीं है बच्ची, और आपने उसको जीन्स और शर्ट में एक जंगलों के एक मतलब जंगल में फेंक दिया जहाँ पे शेर और दरिंदे हैं और सब उसको जो है ना किस नजर से देख रहे हैं, और आप छोड़ के आ गए. और सुब्हानअल्लाह, व्हेन आई वाज इन यूनिवर्सिटी तब तो मुझे बड़ा अच्छा लगा था सब कुछ, लेकिन जब मैं चेंज हुआ और मैं पेरेंट्स को देखा था, यार बाप, सुब्हानअल्लाह बाप, और वो ऑफिस जाते हुए अपनी बेटी को जीन्स और शर्ट में, और वो बाप गेट पे भी देख रहा है कि लड़के बैठ के या तो डबल पी रहे हैं, चर्च पी रहे हैं या सिगरेट पी रहे हैं, और उनको ऐसे देख रहे हैं, और लड़का अपनी बेटी को, बाप अपनी बेटी को ड्रॉप करके जा रहा है. मतलब कहाँ से ये हमारा हदीस, एक मैं 2-3 हदीस अगर मजमूआ बताऊं ना, 2 लोग जन्नती हैं और 2 लोग जहन्नमी, मतलब गुनाहगार हैं. जन्नती वो शख्स, एक जगह जिसको अल्लाह ताला ने माल दिया, वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है, लगाता है, स्किल्स दिए वो लगाता है. दूसरा वो शख्स है जिसको दिया नहीं है अभी तक, यानी वो गरीब है, लेकिन ही विशेस कि अगर मेरे पास इतना माल आया, मैं मस्जिदें बनवाऊंगा, मैं ऑर्फनेज बनवाऊंगा, मैं बेवा की खिदमत करूंगा, मैं कफालत के काम शुरू करूंगा, और मैं लोगों को खैर का काम करूंगा. ये भी इसको अजर उसी का मिल रहा है. दूसरा शख्स वो है जो कि जिसको अल्लाह ताला ने हराम की वो दी हुई है, यानी वो पार्टी करता है, उसके पास गर्लफ्रेंड भी है, वो मतलब फॉर्निकेशन, एडल्टरी कर रहा है और सब कुछ कर रहा है. ये तो गुनाहगार है और जहन्नम में जाएगा अगर इसने तौबा ना की तो. और दूसरा शख्स वो भी जहन्नम में जाएगा जिसके पास अभी तक कुछ नहीं है. And he aspires to be that person. He aspires to be that person. मतलब वो उसके पास है कुछ नहीं, वो चाहता है कि यार एक दिन जब मेरे पास पैसा है ना, मैं पार्टी करूंगा इंडियन जाके. Majority of the people are in this state. In this state. मतलब कितनी ही शर्म की बात है कि आपके पास कुछ भी नहीं, आप ना लज्जत ले रहे हो और गुनाह भी कमा रहे हो कि you want to have a girlfriend, you don't have one, you want to have a girlfriend one day,
اور آپ کو گناہ مل رہا ہے اس چیز کا کیونکہ یو ایسپائر ٹو بی دیٹ پرسن. یہ اللہ کی نبی کی حدیث میں آتا ہے. اللہ اکبر. اور سبحان اللہ ہمیں سے اکثر یوتھ کس طرح سے ہے, چاہے ٹی وی چینلز دیکھ لیں, چاہے موویز دیکھ لیں, چاہے اپنے جو وہ لوگ انکول سمجھ جاتے ہیں جن کے پاس بندیاں نہیں ہیں انفارچونیٹلی. اور جب آپ کے پاس آپ کا گینگ ہے اس میں 3-4 لڑکے ہیں, یہ کول گینگ ہے اور ہر بندہ اس گینگ کو ان لڑکوں کی تعریف کرتا ہے, حالانکہ سینس شوڈ بی اے ٹیبو. اللہ یار, اللہ کے نبی فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ کسی عورت کو ہاتھ لگانا تمہارے لیے ورس ہے, اسے بہتر ہے کہ تم اپنے سر میں ایک پورا آئرن نیل ٹھوک لو. جسٹ امیجن 2 بندے اپنے سامنے امیجن کریں, ویژوالائز کریں, ایک بندہ اپنے سر میں کیل ٹھوک رہا ہے, اس کو پین ہو رہا ہے, اور ایک بندہ عورت کو ہاتھ ٹچ کرتا ہے. ہم کہیں یار تو کچھ بھی نہیں ہے, تو چل رہا ہے, موویز میں ہو رہا ہے, ہمارے اسلامک موویز میں ہو رہا ہے, اور ہم کہتے ہیں کہ وہ پاگل ابھی کیا کر رہے ہو تم. اللہ کی نے کہا وہ زیادہ ڈینجرس ہے, یعنی وہ دیٹ از ورس. اور ہم لوگ پڑھے ہوئے اصل میں آج آپ جو ڈفرینشیٹ کر پا رہے ہیں نا کہ بیک ان دا ڈیز آپ کے لیے سب چیزیں نارمل تھیں, دین وین یو چینجڈ تب آپ کو پتا چلا چیزوں کا. تو یہ جو ہدایت کا نور ہوتا ہے نا, وین اٹ انٹرز یور ہارٹ, تو تب آپ دیکھ پاتے ہو اور فرق کر پاتے ہو کہ کیا چیز صحیح ہے اور کیا چیز غلط ہے. تو بہت سارے لوگ ابھی یوتھ میں ایسے ہیں جن کو اس چیز کا نہیں پتا اور وہ اس چیز میں پڑے ہوئے ہیں, اور بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو ان ریلیشن شپس میں ہیں, ایک خاص حد تک وہ جا چکے ہیں, لیکن شاید اسی طرح کے لیکچرز پوڈ کاسٹ سن کے یا کوئی اور ریمائنڈرز وغیرہ سن کے, اپنے محلے کی شاید مسجد میں کبھی گئے اور وہاں پہ کوئی درس ہو رہا تھا, کسی شیخ کی بات انہوں نے سنی, وہ ان کے دل میں اتر گئی, تو انہیں ریئلائزیشن ہوئی کہ یار جو ہم کر رہے ہیں یہ غلط ہے. اینڈ دین دے اسٹارٹ بیٹلنگ دا سچویشن جو اس میں سے گزر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ اتنے ہی لوگ آتے ہیں یہ سوال پوچھتے ہیں کہ مطلب وی وانٹ ٹو لیو آل دس, لیکن انفارچونیٹلی وہ اس حد تک اس میں گر چکے ہوتے ہیں. ابن القیم رحمہ اللہ کا یہ وہ قول ہے کہ اس کے نا بیسیکلی 2 اسٹیپس ہیں. پہلا اسٹیپ ہوتا ہے لوکنگ, ہاربرنگ تھاٹس, ٹھیک ہے, بہت زیادہ سوچنا, اس کے بارے میں اسٹاکنگ وغیرہ کرنا. یہ پہلے اسٹیپس ہیں, یہ وہ اسٹیپس ہیں جن کو آپ کنٹرول کر پاتے ہو, جن کے اوپر آپ کا کنٹرول ہے. اگر آپ ان کو کنٹرول نہیں کرتے ہو تو یہ لیڈ کرتے ہیں وہ پھر انفیچویشن کی طرف, ٹھیک ہے, یعنی ایک تھوڑا ڈیپ اس کا اسٹیپ آتا ہے, ڈیپ لو کا. اب یہ جو اسٹیج آتی ہے نا, اس پہ آپ کا پھر کنٹرول نہیں ہوتا. اس سے نکلنا ایسا نہیں کہ نہیں نکل سکتے, لیکن اٹس ویری ڈیفیکلٹ اینڈ ویری چیلنجنگ. تو آپ نے روکنا کہاں ہوتا ہے, نپنگ دا ایول ان دا بٹ. وہ جو شروع کی چیزیں ہیں نا, جو تھاٹ تھی یا جو فالو کرنا تھا, look at the teaching of our Quran, subhan Allah, lowering the gaze. Don't look at such a thing, you know. وہیں سے آپ نے روکنا ہے بیسیکلی, کیونکہ اگر آپ دیکھ رہے ہو, پھر مسلسل دیکھ رہے ہو, پھر اس کے بارے میں آپ سوچ رہے ہو, پھر اٹ از ایونچولی میکنگ اٹس وے ٹو یور ہارٹ, ٹھیک ہے, اور آپ پھر اس کے لیے آپ زیادہ چیلنجنگ بن جاتا ہے آپ کے لیے. تو ہمیں بیسیکلی کرنا کیا ہے, ہمیں نا اس چیز کو ساری کو سمجھنا ہے کہ ہم نے شروع میں ہی جو چیزیں نا ان کو روکنا ہے. ایک اور حدیث بھی مجھے یاد آ رہی ہے, بڑی پیاری حدیث ہے, سبحان اللہ. اس میں یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غالباً فرمایا کہ اپنے اور حرام کے بیچ میں نا ایک حلال کا بیریئر بنا لو, ٹھیک ہے. ایک یہ چیز کی ہے, پھر اس میں نا ملٹیپل ٹیچنگس ہیں, اور اس میں پھر یہ کہا ہے کہ جو شیپرڈ ہوتا ہے نا, جو کہ گریز کرواتا ہے نیئر دا باؤنڈری آف سم ونز ایلس پراپرٹی, ٹھیک ہے, تو بڑے چانسز ہوتے ہیں کہ وہ اس کی بھیڑیں جو ہے نا وہ کسی دوسرے کی پراپرٹی میں چلی جائیں گی, ٹھیک ہے. تو اسے کرنا کیا ہوتا ہے کہ اس کے بیچ میں نا تھوڑا سا گیپ حلال کا چھوڑنا ہوتا ہے, وہ والا ایریا جس میں وہ گریز کروا سکتا ہے. تو اس کی آخری جو پارٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہر کنگ کی نا ایک پرائیویٹ پراپرٹی ہوتی ہے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو پرائیویٹ پراپرٹی ہے وہ اس کی حرام کردہ چیزیں ہیں, تو ان کے قریب بھی نہیں جانا چاہیے, کیونکہ جو شخص ان کے قریب چلا جاتا ہے وہ بڑے چانسز ہوتے ہیں کہ وہ اس میں گر جاتا ہے. سو یو آر سیئنگ کہ ہم اپنے آپ کو گناہ میں ڈالنا دور کی بات, ایک حلال بیریئر رکھیں بیچ میں کہ دور دور تک بچیں. فار ایگزامپل اگر آپ یونیورسٹی میں جا رہے ہیں تو نظر نہ گھماتے پھریں ویسے ہی, تو جتنا فوکس رہیں گے کہ میں نے جانا ہے کلاس میں اور آنا ہے, تو آپ کی نظریں بچ جائیں گی. یا انفارچونیٹ ہے نا یہ بات کہ وہ اتنا زیادہ ہم نے پہلے ہی اپنی یوتھ کو بیچارے کو کارنر پہ لا کے کھڑا کر دیا, کیونکہ جو حلال اور حرام ہے یہ ایک اسپیکٹرم ہے, یہ حلال کا اسپیکٹرم ہے, یہ حرام کا اسپیکٹرم ہے, اس کے درمیان میں ایک باؤنڈری ہے. انفارچونیٹلی ہم نے اپنی یوتھ کو نا یہاں باؤنڈری کے بالکل پاس لا کے کھڑا کر دیا, ایجوکیشن کے نام پہ اور پروجیکٹس کے نام پہ, اسائنمنٹس کے نام پہ. تو کتنا زیادہ چیلنجنگ ہو گیا اس یوتھ کے لیے جس کو الف بے بھی نہیں پتا کہ حلال حرام. اور یہ یونیورسٹیز آر ڈیزائنڈ ان اے وے کہ وہ درخت کے نیچے دور آپ کو بینچ لگانے کی کیا ضرورت ہے.
And it will not be allowed outside of university by your parents. Exactly. Your parents will never allow you to sit with a stranger بالکل. somewhere far in the garden. لیکن ٹھیک ہے؟ یونیورسٹی میں لیکن پیرنٹس تو university, پیرنٹس سے دور ہے. under the name of project, یہ safe ہے، یہ آپ کے لیے it's safe ہے. safe, it's education, it's enlightenment.